अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पहला सवाल है मोहतरमा बुशरा शेख का। सवाल करती हैं, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाई, आज फजर की नमाज से पहले हमने ख्वाब देखा था, ठीक से याद नहीं। ख्वाब ठीक से याद नहीं तो फिर उसे रहने देते हैं। इसलिए ख्वाब की ताबीर जब भी कभी आप मालूम करें तो ठीक से याद हो और ठीक ठीक बयान करें, तभी उसकी ठीक ताबीर मालूम हो सकती है, वरना फिर मुनासिब नहीं है कि आधे अधूरे ख्वाब बयान किए जाएं। इसके बाद ये कहती हैं, 5 महीने का हमल भी है मेरा, इस टाइम दुआ कीजिएगा कि नॉर्मल डिलीवरी हो जाए। और जज़ाकल्लाह खैरन व अहसन जज़ा। सबसे पहले तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती नसीब फरमाए, और उसके बाद ये भी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके आगे के मराहिल जो हैं वो बआसानी तकमील तक पहुँचाए। इसके बाद मोहतरम अहमद इरशाद सवाल करते हैं, हम पर किसी का कर्ज है, जिसका है हम उसे देना चाहते हैं, वो अब कहाँ रहता है हमें नहीं मालूम, तो हम क्या करें? तहकीक करें, ढूंढें, तलाश करें। अगर मिल जाता है पूरी कोशिश करें, ठीक है ना। इस ज़माने में उसे ढूंढने की पूरी कोशिश करें। सोशल मीडिया पर उसके नाम को सर्च करके देखें, जो भी उसका नाम था जिससे आपने कर्ज लिया था, शायद कहीं फेसबुक पर आपको मिल जाए, तो उसको तलाश करने की कोशिश करें हर तरह से। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने मुकम्मल कोशिश कर ली है और आपको नहीं मिलता है, तो वो जो पैसे हैं उसके, वो आप किसी ज़रूरतमंद मुस्तहिक को सदका कर दें, उसकी तरफ से, इस नीयत के साथ कि जिसका पैसा मेरे ऊपर है, अगर वो आ गया इन फ्यूचर कभी भी, तो ये पैसे मैं उसको अदा करूँगा। इस नीयत के साथ आप वो पैसा सदका कर दें। इसके बाद मोहतरमा बुशरा शेख ही का सवाल है दूसरा। कहती हैं, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई, घर बनवाने के लिए ज़मीन अगर किसी शख्स से ईएमआई पर लेना कैसा है? हर महीने एक किस्त बांध देना कि इतने साल में पूरे पैसे अदा कर दिए जाएंगे, लेकिन हर महीने की किस्त में सूद भी ऐड हो तो क्या जायज़ होगा ऐसी ज़मीन लेना? देखिए, सूदी लेन देन, किसी भी तरह का सूदी मामला जायज़ नहीं है। कुरान करीम में भी अल्लाह ताला ने जो है इसकी ममानात फरमाई है, नाराज़गी का इजहार फरमाया है सूद लेने वालों से और सूद देने वालों से। इसी तरह हदीस शरीफ में भी इसकी ममानात है सूदी लेन देन करने वाले के ताल्लुक़ से। तो सूदी लेन देन के लिए तो नहीं कहा जाएगा आपसे, लेकिन ईएमआई पर ऐसी किस्त पर जो है ज़मीन वगैरह लेना जिसमें सूद का लेन देन ना हो, तो ये जायज़ है बिल्कुल। हाँ, एक सूरत हो सकती है इस सूद से बचने की। वो तरीक़ा यह है कि मसलन हम मान लेते हैं ज़मीन है 12 लाख रुपए की, और उसकी किस्त 1 लाख रुपए जो है पर मंथ है, और 12 किस्तें हैं उसकी। ये हमने थोड़ा सा कैलकुलेट करने के लिए, आसानी से मसले को समझने के लिए फ़र्द कर लिया। 12 लाख रुपए की ज़मीन है, उसकी कीमत जो है 12 महीने पर मंथ जो है उसकी किस्त है 1 लाख रुपए, तो 12 लाख की होती है। लेकिन साथ ही वो बंदा जो भी है, जो डीलर है, वो 10,000 पर मंथ ब्याज का ऐड करता है, ठीक है ना। तो 10 जो है हज़ार पर मंथ ब्याज का जब उसने ऐड किया तो ये 1,20,000 हो गया। तो टोटल ज़मीन हो गई 13,20,000 रुपये की। तो आप ऐसा कर सकते हैं, वो ब्याज का जो लेन देन है, सूद का वो लेन देन है, उसको कैंसिल करें। उसको बोलें कि ये ज़मीन आप इस तरह से कैलकुलेट करते हैं तो हमको पड़ती है 13,20,000 की। तो ये ज़मीन हम आपसे 12 लाख में नहीं खरीद रहे, बल्कि हम आपसे ये ज़मीन 13,20,000 ही में खरीदेंगे। शर्त यह है कोई सूदी एग्रीमेंट नहीं होगा, और हम आपको 13,20,000 रुपये ही पे करेंगे। अगर फ्यूचर में ऐसा होता है कि 12 महीने में हम ये किस्त दे नहीं पाते हैं और 13वां महीना आ जाता है, 14वां महीना आ जाता है, तो हम इस पर अलग से ब्याज नहीं दें, ब्याज जो है, सूद जो है वो नहीं देंगे। इसी तरह अगर ये आप पेमेंट 9 महीने में, 8 महीने में, 6 महीने में कर देते हैं, तो इसमें से कुछ भी माइनस नहीं होगा। वो ज़मीन आपको 13,20,000 में ही लेना होगी, ना आप कम करेंगे ना ज़्यादा। तो इस तरह अगर वो देने पर राज़ी हो जाए तो आप ले सकते हैं, वरना किसी भी तरह पर सूदी लेन देन की इजाज़त नहीं है। इसके बाद मोहतरमा ज़किया सवाल कर रही है, मुफ्ती साहब, वो लोग कौन होंगे जिनके गुनाह को अल्लाह ताला नेकी में बदल देंगे? वो लोग गुनाहगार होंगे, वो लोग मुसलमान होंगे, और क्या कहा जा सकता है? या फिर आप उसे एक्सप्लेन करें, आपके सवाल का मकसद क्या है, कौन से कौन मुराद है? कौन से मुराद अगर मजहब है तो मुसलमान है, कौन से मुराद किस अमल को करने वाले हैं, तो ज़ाहिर है गुनाहगार हैं। वो अच्छे अमल नहीं करने वाले, तभी तो उनके गुनाह होंगे, उनके गुनाह होंगे, अल्लाह नेकी में बदलेंगे। अब ये कैसे कहा जा सकता है कि वो नमाज को छोड़ने वाले होंगे या रोज़े को छोड़ने वाले होंगे? बहरहाल जो भी हैं, तो आप एक्सप्लेन करें क्या आपका सवाल है, फिर उसके बाद उसको जवाब दिया जाएगा। इसके बाद इनका दूसरा सवाल है, कहती हैं, मुफ्ती साहब, जो हमारे पास बचपन की बहुत सारी प्रिंटेड तस्वीर होती हैं, यादगार होती हैं, डबल डबल लिख दिया, तस्वीर यादगार होती हैं या होती हैं यादगार के तौर पर, इस तरह होना चाहिए। बहरहाल
کیا انہیں رکھنا چاہیے؟ اگر نہیں تو کیا پرنٹڈ فوٹو کو ہم فون میں کھینچ کر رکھ سکتے ہیں اور بعد میں ان پرنٹڈ تصویر کو جلا دیا جائے تو کیا یہ جائز ہوگا؟ دیکھیں، پرنٹڈ تصویر کا رکھنا تو بالکل جائز نہیں ہے۔ ہاں، جو تصویر ڈیجیٹل ہے اس میں علماء کا اختلاف ہے، تو اس اختلاف کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ کے دوسرا جو آپ کا سوال ہے کہ ایسا کر سکتے ہیں، تو دوسرے قول کو اختیار کر لیں آپ اپنے، کہ وہ جو تصاویر ہیں آپ ان کو کلک کر لیں، فوٹوز ان کے جو ہے موبائل میں، اور اس کو ڈیلیٹ کر دیں، باقی فوٹوز ان فوٹوز کو جلا دیں آپ، تو اتنا کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد محترمہ سعیدہ سوال کر رہی ہیں، مفتی صاحب میرا سوال یہ ہے کہ ایک حافظ قرآن شخص ہے پر اس کی داڑھی نہیں ہے، اپنا برتھ ڈے بھی سیلیبریٹ کرتا ہے اور نعت وغیرہ بھی پڑھتا ہے، تو اپنی ویڈیو میں ساؤنڈ یوز کرتا ہے، تو اپنی ویڈیو میں اور ہونا چاہیے تھا۔ خیر، کیا اس سے شادی کرنا چاہیے؟ کیسے فیصلہ کریں کہ اس کے ساتھ ازدواجی زندگی اچھی گزرے گی یا نہیں؟ بہت پریشان ہوں، فیصلہ نہیں کر پا رہی ہوں، کیا کروں؟ دیکھیں، کسی انسان کے ساتھ اچھی زندگی گزرے گی یا نہیں، میرے خیال سے میں نہیں سمجھتا، وہ اس کی داڑھی پر ڈیپینڈ کرتا ہے، وہ اس کے یعنی یہ جو آپ نے کہا، اسی طرح کیا اچھا داڑھی نہیں رکھتا ہے، یہ لکھا ہے آپ نے، اسی طرح نعت وغیرہ پڑھتا ہے، تو اس کے نعت پڑھنے سے اس کا اچھا ہونا ثابت نہیں ہو جاتا ہے، لیکن بہرحال یہ کہ ایک حافظ قرآن ہے اور وہ داڑھی نہیں رکھتا ہے اور اس کے علاوہ برتھ ڈے بھی سیلیبریٹ کرتا ہے، تو یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو اس کو دیندار ہونے کے کرائٹیریا سے نکال دیتی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو جو ہم نے پیرامیٹرز سمجھا ہے شریعت سے کہ دیندار انسان کی ایک ظاہر، دیکھیں کسی کا باطن تو ہم نہیں جانتے، باطن میں کون کیسا ہے اس کو اللہ ہی بہتر جاننے والا ہے، لیکن ظاہر میں ہر چیز کا ظاہر کو دیکھا جاتا ہے جب کوئی فیصلہ لیا جاتا ہے، تو ظاہر میں جو علامات پائی جا رہی ہیں، دو علامات خاص طور پر، بلکہ تیسری بھی ہے، ساؤنڈ کا یوز کرنا، ایک داڑھی کا کاٹنا جس کو تمام علماء فسق کہتے ہیں کہ داڑھی کو کاٹنے والا شخص فاسق ہے، اسی طرح دوسری جو ہے برتھ ڈے کا سیلیبریٹ کرنا، یہ بھی جو ہے غیر قوموں کا شعار ہے، اسی طرح میوزک کا استعمال کرنا، تو یہ بھی اب میوزک سے آپ نے کیا سمجھا اس میں اختلاف ہو سکتا ہے، یا وہ کیا یوز کرتے ہیں وہ میوزک نہیں ہے، آپ نے میوزک سمجھا، اس بارے میں اختلاف ہو سکتا ہے۔ بہرحال یہ کہ میوزک کا استعمال یہ بھی جائز نہیں ہے، بہرحال داڑھی تو ہے ہی، تو داڑھی کاٹنا یہ ایک بہت شدید ترین گناہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس طرح کے برے عمل جو ظاہر نظر آ رہے ہیں، تو اس کو دیکھتے ہوئے ایڈوائز تو نہیں کیا جائے گا آپ کو کہ نکاح کریں، لیکن بہرحال یہ کہ کس بندے سے آپ نکاح کرنا چاہتی ہیں، کیسے انسان سے آپ نکاح کرنا چاہتی ہیں، اس میں آپ کے گھر والے آپ کو بہترین رائے دے سکتے ہیں، یا وہ لوگ جو اس بندے کو جانتے ہوں، جو نہ جانتا ہو وہ اس بارے میں کیا رائے دے سکتا ہے سوائے ظاہری حالت کو دیکھ کر۔ تو ظاہری حالت کو دیکھتے ہوئے یہ بات اچھی نہیں معلوم ہوتی ہے کہ ایک انسان حافظ قرآن ہے، داڑھی بھی کاٹتا ہے، برتھ ڈے بھی سیلیبریٹ کرتا ہے، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کا حافظ قرآن ہونا اس کو فائدہ نہیں دے رہا ہے، وہ خرافات میں مبتلا ہے اور دینداری سے بہت دور ہے۔ تو یہی کہا جائے گا کسی ایسے انسان کی تلاش کریں، چاہے وہ حافظ قرآن نہ ہو، بااخلاق ہو، دیندار ہو، چاہے اس کے چہرے پر داڑھی ہو اور حافظ قرآن نہ بھی ہو، نماز کا پابند ہو، کیونکہ احادیث میں یہی حکم ہے کہ شادی کے لیے جب ہم چنیں لڑکا یا لڑکی کو تو اس کی دینداری دیکھیں، تو اس کے اندر دینداری ہے یا نہیں، اور دینداری کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آدمی صرف نمازی ہے، روزے دار ہے اور کھڑوس ٹائپ کا آدمی ہے، بدتمیز ہے، مطلب بولنے کا اس کا سلیقہ نہیں ہے، یا اس کے رہن سہن اچھا نہیں ہے، لوگوں کے ساتھ اس کا برتاؤ نہیں، تو وہ دیندار نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ دینداری میں صرف نماز روزہ نہیں آتا ہے، تو یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں، تو اس بارے میں وہی لوگ آپ کو بہتر رائے دے سکتے ہیں جو آپ کے یا اس لڑکے کے قریب ہے جس سے آپ نکاح کرنا چاہیں۔